अस्सलाम वालेकुम जी। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। ये सिस्टम किस पर चल रहा है, यानी यहाँ पर मुख्तलिफ सिस्टम्स की बात होती है, लॉ की बात होती है। कोई कहता है यहाँ पर न्याजी लॉ है, कोई कहता है यहाँ पर आसिम लॉ है। लेकिन मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो बात इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ पर लॉ किसका है? यहाँ पर लॉ जो है वो नवाज लॉ है। जी हाँ, नवाज ला है। उसकी मैं कुछ एग्जांपल्स दूंगा। चाहे पीटीआई का मामला हो, चाहे टीएलपी का मामला हो, इससे पहले 26वीं आईनी तरमीम हो और अब 27वीं आईनी तरमीम हो, तो ये सारा कुछ जो है वो नवाज ला के इर्द गिर्द घूम रहा है। ये जो सिस्टम है वो नवाज शरीफ के इर्द गिर्द घूम रहा है। रिसेंटली जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाला मामला हुआ, उसके बाद मरियम नवाज जो खुलकर सामने आई, उनके जहन में कोई अभाव नहीं था। साथ ही मौलाना फजल रहमान ने जो जुमले कसे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ पर, उसके बाद नवाज शरीफ साहब खुलकर बताया जाता है कि सामने आए और उन्होंने इस चीज़ का बुरा मनाया और साथ में ये भी कह दिया कि अब जो किसी ने करना है वो कर ले, हुकूमत पंजाब अपने फैसले खुद करेगी और जो स्टांस लिया है, टीएलपी का मामला हो या कोई और मामला हो, उस पर आप डट जाएं। तो ये नवाज शरीफ ही हैं और नवाज शरीफ के हवाले से ये कहा जाता है, उनकी सियासत के हवाले से, कि शायद उनकी सियासत ख़त्म हो गई है, उनकी बात की कोई अहमियत नहीं है, उनसे कोई पूछता नहीं है, उनसे कोई रहनुमाई हासिल नहीं करता और जो उनके मुतालबात हैं वो ना पहले माने गए थे ना अब माने गए हैं। लेकिन एक एक करके अगर आप ये देखें कि आज इमरान खान कहाँ पे है, आज इमरान खान अडयाला जेल में है। आज अगर जनरल फैज़ की बात की जाए तो जनरल फैज़ कहाँ पे है? जनरल फैज़ का भी कोर्ट मार्शल हो रहा है और आपको याद होगा कि नवाज शरीफ जब लंदन में थे तो उन्होंने जनरल फैज़ का नाम भी लिया था। तो जनरल फैज़ किधर है? अगर जनरल बाजवा की बात की जाए तो जनरल बाजवा भी बिल्कुल खामोश हैं। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की बात की जाए, वो भी बिल्कुल खामोश हैं और खामोशी से जो सिस्टम है उस पर नवाज शरीफ जो है वो भारी पड़ते चले जा रहे हैं। और अगर आज की तारीख की बात की जाए, जो रिसेंटली टीएलपी वाला मामला हुआ है, अगर वो भी देखें, एक नुक्ता नज़र ये कहता है कि टीएलपी जो है वो नून लीग का वोट बैंक तोड़ने के लिए बनाई गई थी, जबकि टीएलपी इसकी तरदीद करती है और उनका ये कहना है कि वो तो ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मैदान में आए हैं और सारी ज़िंदगी ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नमूस रिसालत पर वो पहरा देते रहेंगे, वो उसके पहरेदार हैं। तो ये उन पर महज इल्ज़ाम है कि नवाज शरीफ का वोट बैंक तोड़ने के लिए उन्हें वजूद में लाया गया या उस जमात की बुनियाद रखी गई। लेकिन आज नवाज शरीफ साहब के हवाले से जितने क्राइसिस माजी में थे, यानी जिसने नवाज शरीफ की सिस्टम से सियासत को ख़त्म करने का अंदिया दिया, धमकियां लगाई या सूरतकारी की, आज एक एक करके उन सब का जो आप देख लें कि मुस्तकबिल है वो तरीक दिखाई दे रहा है और जो निज़ाम है, जो लॉ है, वो ऐसा लग रहा है कि नवाज शरीफ लॉ चल रहा है और नवाज शरीफ की खामोशी भी सब पर भारी है। जरदारी साहब के हवाले से भी ये कहा जाता है जी कि एक जरदारी सबसे जारी, एक जरदारी सब पे बारी। लेकिन अगर देखा जाए तो हमें तो नवाज शरीफ साहब इस वक्त सबसे भारी लग रहे हैं। चाहे अब वो 27वीं आईनी तरमीम हो तो सारा कुछ नवाज शरीफ के इर्द गिर्द ही घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। नवाज शरीफ अगर खामोश हैं तो फिर भी उनके मुखालफिन को तनकीद करते हैं जी कि देखें 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने बिल्कुल किनारा कशी इख्तियार कर ली है। और अगर नवाज शरीफ साहब कुछ बोलते हैं, कुछ हदायत देते हैं हुकूमत पंजाब को और वफाकी हुकूमत को, तो फिर भी तनकीद की नश्तर बरसाए जाते हैं। लेकिन नवाज शरीफ का ही ये हौसला है, जो उनके चाहने वाले हैं, जो उनके करीबी हल्के, उनका ये कहना है कि नवाज शरीफ साहब पूरी तरह से एक्टिव है और सिस्टम उनके इर्द गिर्द घूम रहा है। उनकी हाँ या ना पर भी बहुत सारे अभी फैसले होते हैं। और अगर आप पिछले साल इसी नवंबर की बात करें
تو بیلاروس کے جو صدر نے آنا تھا اور پی ٹی آئی نے لانگ مارچ کیا تھا اور یہ کہا تھا جی کہ ہم نے ڈی چوک میں جا کے دھرنا دینا ہے، تو تب آپ نے دیکھا تھا کہ کیا ہوا، ڈی چوک تک تو نہیں پہنچنے دیا گیا اور پھر تتر بتر ہو گئے سارے بشرا بی بی، علی امین گنڈا پور، پی ٹی آئی کے رہنما، اور نواز شریف صاحب اس وقت پھر مری ہاؤس اپنی رہائش گاہ پر تھے، جہاں پر پھر بیلاروس کے صدر گئے، وزیر اعظم شہباز شریف تھے۔ تو یہ جو نواز شریف ہے نا، میں کچھ سننے والوں کو یہ عجیب لگے گا، جو میں نے پہلے بات کی ہے کہ سسٹم ان کے ارد گرد گھوم رہا ہے، اور عمران خان کی جو رہائی ہے یہ تو اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے۔ جو یہ کہتے ہیں نا عمران خان اپنی رہائی کا فیصلہ خود کریں گے، عمران خان اپنی رہائی کا فیصلہ بے شک خود کریں، اور جو کہتے ہیں کہ عمران خان سسٹم کا باپ بنا ہوا ہے، عمران خان سسٹم کے آگے نہیں جھک رہا، بلکہ یہ جو مروجہ نظام ہے، یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ عمران خان کے ترلے منتے ڈال رہی ہے، وہ جھک رہی ہے عمران خان کے آگے اور بار بار پیغامات پہنچا رہی ہے۔ بالکل ایسا نہیں ہے۔ اس وقت اگر عمران خان کی رہائی کی کنجی ہے جس کے ارد گرد یہ معاملہ گھوم رہا ہے، تو وہ فقط ایک ہے، وہ ہے نواز شریف۔ نواز شریف جو سسٹم پر باری ہے، فواد چودھری ہوں یا دیگر ہوں، انہوں نے بھی بار بار اس چیز کا تذکرہ کیا ہے کہ نواز شریف صاحب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، نواز شریف صاحب کو سامنے آنا ہوگا، اور عمران خان کے حوالے سے بھی نواز شریف کو آگے بڑھنا ہوگا، اور جو سیاسی طور پر قید ہیں ان کی رہائی میں معاونت کرنی ہوگی، یا اپنا کردار جو ہے وہ عمل میں لانا ہوگا۔ لیکن نواز شریف صاحب جو سیاست کر رہے ہیں، وہ بتانے والے بتاتے ہیں کہ وہ سیاست دانش مندانہ ہے، عقل مندانہ ہے، حالات و واقعات کے تناظر میں دیکھ کر وہ فیصلے کر رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا اچھا ہے ملک کے لیے، کیا برا ہے، اور اس بنیاد پر وہ کوئی ہدایت بھی جاری کرتے ہیں۔ تو لہذا یہ کہنا جی کہ اس وقت کس کا لا چل رہا ہے، لا سے مراد یہی ہے نا کہ کس کی بات کو ویلیو کیا جا رہا ہے، کس کی بات کو اہمیت دی جا رہی ہے، کس کی ہدایت پر عمل ہو رہا ہے، تو وہ یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ اس وقت فقط ایک ہی ہیں، نواز شریف۔ اور یہ جو 27ویں آئینی ترمیم والا معاملہ ہے، اس پر بھی نواز شریف صاحب کا جو کردار ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ نواز شریف صاحب کی جو بات ہے اس کو بتایا یہ جاتا ہے کہ وزن دیا جا رہا ہے، اسے ویلیو کیا جا رہا ہے، اور اس کی جو سیاسی بصیرت ہے اس سے استفادہ حاصل کیا جا رہا ہے۔ اور پنجاب میں اگر دیکھیں، وفاق میں دیکھیں، شہباز شریف بھی اگر کوئی اہم فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو وہ پھر نواز شریف سے ہدایت لیتے ہیں، مریم نواز بھی ہدایت لیتی ہیں۔ میں صرف یہاں پر یہ بات کرتے ہوئے ختم کروں گا کہ 26ویں آئینی ترمیم تھی اور یہ اونٹ کسی کروٹ نہیں بیٹھ رہا تھا، تو پھر مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری، دیگر ان کے اتحادی، بلاول بھٹو جاتی عمرہ عشائیے پر پہنچے تھے، وہاں پر عشائیہ ہوا تھا، اور اس کے بعد 26ویں آئینی ترمیم کا جو راستہ ہے وہ صاف ہوا تھا۔ آپ نے پھر دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان نے پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ٹوپی گھمائی، چاہے انہوں نے اپنے مطالبات تسلیم کروائے نہیں کروائے، لیکن پی ٹی آئی کو بھی وہ رام کر لیا۔ اور آج ٹی ایل پی، پی ٹی آئی کوئی بھی معاملہ ہو تو آپ یہ دیکھیں گے سسٹم کس کے تحت ہے، سسٹم پر کون باری ہے، اور کس کا لا چل رہا ہے، وہ نواز لا ہے۔ اس پر اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا۔ آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ بھی ہمیں سے پوچھیے گا، لیکن میں اگر بطور صحافت کے اسٹوڈنٹ اور سیاست کے اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے میں یہی محسوس کر رہا ہوں کہ اس وقت ملک میں نواز لا ہے، جو سسٹم ہے اس پر نواز شریف صاحب کی جو ہدایت ہے، جو ویلیو ہے، وہ وزن رکھتی ہے۔